अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम हमारे चैनल के प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अगर पहाड़ की जितनी भी मुसीबत हो गई तो अल्लाह ताला वो मुसीबत ख़त्म कर देंगे। आज आपके सामने एक ऐसा वजीफ़ा लेकर हाजिर हुआ हूँ। मेरे प्यारे नबी पाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर पहाड़ से भी ज़्यादा परेशानी हो, अगर उसको सदके दिल के साथ आप वजीफ़ा करेंगे तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपकी मुकम्मल तौर पर वो तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। खाहे वो परेशानी पैसे की परेशानी हो या फिर घर के अंदर कोई और परेशानी हो। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, 18वां सिपारा है और सूरत मुमिनून है और उसकी आखिरी आयत है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, और उससे आगे सूरत नूर शुरू होती है। ये 18वां सिपारा और 18वीं सिपारे सूरत मुमिनून है। इसकी ये आखिरी आयत है। बताने का मकसद ये है कि आपको मुकम्मल पता चल जाए कि ये किस जगह पर मौजूद है, ताकि आपके लिए पढ़ना बिल्कुल आसान हो जाए। अगर कुरान मजीद को आप खोलेंगे तो 18वां सिपारा होगा, सूरत मुमिनून होगी, और उसकी आखिरी आयत ये है, वक़ुर रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। और उससे अगले वाली जो सूरत है वो सूरत नूर है। तफसील से मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आपको इसीलिए बताया है कि आपके लिए बिल्कुल आसानी हो जाए। कुरान को खोले, सबसे पहले इसको चूमे, सीने से लगाए और आंखें बंद कर ले। ये वो वजीफा है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि अगर आपने ये वजीफा कर लिया तो आपके घर के अंदर पहाड़ से भी ज्यादा अगर कोई परेशानी हुई तो इंशाअल्लाह सब खत्म हो जाएंगी। अगर आप इस वजीफे को करेंगे तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ये मेरे नबी पाक हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ वजीफा है। मेरे नबी की बताई हुई ये कुरानी आयत है। अगर इसको आप सदके दिल के साथ, खालिस नीयत के साथ और बिल्कुल अल्लाह ताला के सामने झुककर, आजिज होकर, यकसुई के साथ अपने नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदब दिल में रख कर इस वजीफे को आप करेंगे तो अल्लाह पाक के हुक्म से इंशाअल्लाह आंख झपकने तक आपके मसाइल हल होना शुरू हो जाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत उन लोगों के दिलों को बदल कर रख देंगे। कुरान मजीद के अंदर बड़ी पावर है, बड़ी बरकत है, बड़े राज है मेरे भाइयों, मेरी बहनों, और उसके अंदर बड़ा जलाल है, उसके अंदर बड़ा कमाल है। सबसे पहले आपने हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ना है, क्योंकि ये दुरूद का हुक्म मेरे अल्लाह ने दिया है। एक दफा आपने हमारे प्यारे नबी पाक हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में दुरूद शरीफ पढ़नी है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ, इंडिया का एक बंदा जो बिल्कुल इस्लाम नहीं जानता था, इस्लाम को नहीं मानता था, उसको किसी बंदे ने बताया कि यार जो मुसलमान है उनके आखिरी नबी है हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो फरमाते हैं कि जो सूरत मुमिनून की आखिरी आयत अगर इसको पढ़ लिया जाए तो पहाड़ से भी ज्यादा अगर परेशानी हो, कोई मुसीबत हो, तो वो टल जाती है। तो वो इंसान बड़ा परेशान हाल था, उसके ऊपर बड़ा कर्जा और उसके ऊपर बेशुमार टेंशनें, मुसीबतें। अगर मैं वो आपको बताना शुरू कर दूं तो वो बहुत ज्यादा लंबी वीडियो होगी। मैं मुख्तसर आपको बताना चाहूंगा। उसने जब ये बात सुनी तो उसने अपने दिल में इरादा किया कि यार इसको आजमाते हैं। तो उसने मगरिब की नमाज के बाद अल्लाह के सामने एक दो दफा उसने दुरूद शरीफ पढ़ा और उसके बाद सूरत मुमिनून आयत की तिलावत फरमाई और उसको 11 मरतबा इस इंसान ने पढ़ा। वो कहता है कि उसी रात को मुझे टेलीफोन आ गया, जो मेरे ऊपर पहाड़ से भी ज्यादा बड़ी मुसीबत थी वो ऐसे हल हुई कि मैं खुद हैरान हो गया, ये मेरे साथ कैसे मुमकिन था। तो जब ये होता गया तो मेरी पूरी फैमिली को मैंने बताया तो सब ने मिलकर कहा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। उन्होंने कहा पढ़ो कलिमा और अपने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी यकीन लेकर आओ, अल्लाह पर भी ईमान लेकर आओ और अपने हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी ईमान लेकर आओ। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, जब इंसान मुसीबत में होता है उस वक्त अल्लाह उसको याद आता है, लेकिन खुश नसीब वो इंसान होता है जो अल्लाह के रास्ते पर चल जाता है और वो रूटीन से अपने आप को तब्दील कर लेता है।
اور اللہ پاک پر پورا پختہ یقین کر لیتا ہے اور اپنی زندگی کا فیصلہ کر دیتا ہے کہ آج کے بعد میں نے نیکی کے کام کرنے ہیں، کسی کے ساتھ بدی نہیں کرنی، میں نے ہر انسان کے ساتھ سچ بولنا ہے، جھوٹ نہیں بولنا، تو انسان پر جب مصیبت آتی ہے تو اس وقت اس کا جو ٹریک ہے وہ تبدیل ہوتا ہے۔ اس وقت تبدیلی آتی ہے نارمل حالت میں تو انسان چلتا رہتا ہے، اس کو وہ خدا یاد نہیں ہوتا۔ تو اللہ سے ہم سب مل کر دعا مانگے کہ اللہ پاک ہم سب کو استقامت نصیب فرما اور اپنے راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اور یہ جو وظیفہ بتایا ہے، میں تمام مسلمانوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ یہ آپ بھی پریشانی کے لیے وظیفہ کریں۔ اول اور آخر آپ نے 3 بار درود شریف پڑھ کر یہ وظیفہ کرنا ہے۔ انشاءاللہ العزیز قرآن مجید کی برکت سے، قرآن مجید کے نور سے، نور جو ہے یہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک سینے پر اترا ہے، اور یہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا ہے کہ جو انسان قرآن مجید کی اس آیت کو پڑھے گا، اس کے اوپر اگر پہاڑ کے برابر بھی بڑی مصیبتیں ہوئی تو وہ بھی ختم ہو جائیں گی۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، دعا ہے کہ اللہ تعالی میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے۔ اس کے علاوہ میرے بھائیوں، میری بہنوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعا میں آپ کا نام شامل کیا جائے تو آپ کمنٹ سیکشن میں اپنا نام، آپ کس شہر سے ہے اور آپ کی کیا پریشانی ہے، آپ ہمیں بتائیں۔ انشاءاللہ درود پاک کی برکت سے ہونے والی خاص دعا میں آپ کے لیے دعا کی جائے گی، اور دعا کا اہتمام ہم ہر جمعے کو کرتے ہیں۔ تو انشاءاللہ آپ کے حق میں دعا کی جائے گی کہ اللہ تبارک و تعالی آپ تمام کے تمام مشکلات حل فرمائے اور آپ کی جو بھی پریشانیاں ہیں ان کو دور فرمائے۔ اس کے علاوہ میرے بھائیوں، میری بہنوں، وظیفے کے لیے شرط یہ ہے کہ آپ کو 5 وقت نماز کی پابندی کرنی پڑے گی۔ نماز مسلمان کی پہچان ہے۔ نماز ایک انسان میں فرق کرتا ہے کہ کون مسلمان ہے اور کون کافر ہے۔ تو نماز کافر اور مسلمان کی پہچان کرتا ہے، نماز کافر اور مسلمان میں فرق کرتا ہے۔ اور نماز تو بڑی خوبصورت چیز ہے میرے بھائیوں، میری بہنوں۔ نماز سے تو دل کو سکون ملتا ہے، خوشی ملتی ہے، یہ روح کی غذا ہے۔ ہم جسمانی غذا کے پیچھے تو بھاگتے ہیں، دنیا کے پیچھے تو ہم نے اپنی زندگی لگا دی ہے، لیکن روح کی غذا کیا ہے اس کے بارے میں ہم نے آج تک فکر نہیں کیا۔ روح کی غذا میرے بھائیوں، میری بہنوں، دین ہے۔ اللہ کے دین میں اللہ نے روح کی غذا رکھی ہے۔ روح کی غذا نماز ہے، روح کی غذا قرآن ہے، اور یہ اگر ہم اپنی زندگی کا معمول بنا لیں گے تو انشاءاللہ پھر ہمیں وہ فائدے ہوں گے آج تک ہم سوچ نہیں سکتے کہ کیا وہ بھی ہمیں حاصل ہو سکتا ہے، اور وہاں سے اللہ ہمیں رزق عطا کریں گے کہ جہاں سے ہمارا گمان نہیں ہوگا کہ کیا یہاں سے بھی مجھے رزق مل سکتا تھا۔ تو یہ میرے بھائیوں، میری بہنوں، اللہ کے قرآن کی برکت ہے، اس پر عمل کریں۔ اس ویڈیو کو آپ صدقہ جاریہ کی نیت سے اپنے عزیز و اقارب، دوست و احباب سے شیئر کریں۔ انشاءاللہ اس کا آپ کو اللہ پاک بڑا اجر عطا فرمائے گا۔